सलाम अल हुसैन वाला अली इब्न हुसैन यौम 40 करबला मोहल्ला। चेलम सैयद शोहदा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करबला मोहल्ला तमाम मोमिनीन मोमिनात की नियाबत में والجود كل الجود كل الجود فيك الخير والجود كل الجود والجود كل الجود فيك السر الجود كل الجود كل الجود فيك السر والجود كل الجود كل الجود فيك السر والجود खुदावंद मुताल तमाम मोमिनीन मोमिनात की इबादत कबूल फरमाए। सल्लल्लाहु अलैका या इब्न उम्मुल बनीन सल्लल्लाहु अलैका या इब्न उम्मुल बनीन सल्लल्लाहु अलैका या इब्न उम्मुल बनीन
الله عليك يا ابن أم البنين يا كاشف الكرب على وجه الحسين चेलम सैयदुश्शुहदा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम सरज़मीन करबला मोहल्ला तमाम मोमिनीन मोमिनात की नियाबत में खुदावंद मुताल तमाम मोमिनीन की हाजात शरिया कबूल फरमाए। जिसने हमारी ज़िंदगी दुआएं लगाई के मौला गाजी अबुल फज़ल अब्बास उनकी हाजात शरिया कबूल फरमाए। सब मोमिनीन मोमिनात को सेहत व सलामती वाली ज़िंदगी अता फरमाए। अगला साल जो मोमिनीन मोमिनात ज़ियारत की ख्वाहिश रखते हैं के अबुल फज़ल अब्बास मौला उनको मकामात मुक़द्दसा की ज़ियारत नसीब फरमाए। बावक्त सुबह तकरीबन 5 बज गए हैं। बैनुल हरमैन गाजी मौला अबुल फज़ल अब्बास अलैहिस्सलातु वस्सलाम मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की बारगाह में सलाम अक़ीदत ज़ियारत और मोमिनीन का जलूस आपके सामने। पाकिस्तानी मोमिनीन का जलूस अज़ा बैनुल हरमैन से गुज़रता हुआ पाकिस्तान इंडिया के मोमिनीन बैनुल हरमैन से जलूस गुज़रता हुआ खुदावंद मुताल इनकी इबादत कबूल फरमाए। नोहा खान कुर्बान जाफरी साहब नोहा खानी करते हुए من صوت ما خلصان ما عند حير ملك المرء ما عند حير ملك المرء سيح عليك حسان سيح عليك حسان يا
لبيك أبي عبد الله لك لبيك يا صار الله لك إن الحسين مصباح الهدى إن الحسين مصباح الهدى لا نزير لك لا نزير لك لبيك أبي عبد الله لك لبيك يا صار الله لك إن الحسين مصباح الهدى إن الحسين مصباح الهدى لا نزير لك لبيك لا نزير لك لبيك أبي عبد الله لك لبيك يا صار الله لك بنام نامی تو اعتراف میکنم بنام نامی تو اعتراف میکنم که زیر پرچم تو اعتکاف میکنم که زیر پرچم تو اعتکاف میکنم لباس مشکی احرام تو به تن کردم و اربعین حرمت را طواف میکنم لباس مشکی احرام تو به تن کردم و اربعین حرمت را طواف میکنم لبیک ابی عبدالله لک لبیک یا صار الله لک لبیک ابی عبدالله لک لبیک یا صار الله لک لبیک إن الحسين مصباح الهدى إن الحسين مصباح الهدى لا نزير لك لبيك لا نزير لك لبيك لبيك أبي عبد الله لك لبيك اربعین سید الشہداء امام حسین علیہ السلام سرزمین کربلا مولا جس نے ہمارے ذمہ دعاؤں کا کہا خدا ان کی حاجات شریعہ قبول فرمائے
सीरियस है। हाँ नहीं है। खुदावंद मुताल भेद के अब अब्दुल्लाह अलैहिस्सलाम सबकी हाजात शरिया कबूल फरमाए। को अजर अज़ीम अता फरमाए। شعل الراس وانا مجنون العباس، لابس شعل الراس وانا مجنون. هل تسمع كل الناس. मोहम्मद इकबाल साहब की हाजात शरिया कबूल फरमाए। هل تسمع كل मोहम्मद इकबाल की हाजात शरिया कबूल फरमाए। बशारत साहब इंशाल्लाह आपका सलाम अबुल फजल अब्बास की बारगाह में पेश करें। أنا ما يهمني المجافي، أنا ما يهمني المجافي، والذي مني يتحسس، والذي مني يتحسس. أنا أطلق ضمن فكرة اسم أبو فاضل مقدس، اسم أبو فاضل مقدس، اسم أبو فاضل مقدس، اسم أبو فاضل مقدس. أنا قدوة إلتنا أوصل العتبات مصومة، ونعم في الليل بشكرة، ونعم في الليل بشكرة. رضنا بيوم القيامة، رضنا بيوم القيامة. هو والعقل والميقات. اللهم कुल वलीयक हुज्जत इब्न अल-हसन सलवातुका अलैहि व अला आबाए फी हाज़िही साअतुन व फी कुल्लि साअ वलियुन व हाफ़िज़ुन व क़ाइदुन व नासिर व दलीलुन व आइना हत्ता तुस्किनुहु अर्ज़क़तहु व तुमत्तिअहु फ़ीहा तवीला बिरहमतिक या अरहमर राहिमीन। खुदावंद मुताल सबकी हाजात शरिया कबूल फरमाए। 20 सफ़रुल मुज़फ़्फ़र करबला मोहल्ला बैनुल हरमैन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद वअज्जिल फ़रजक आल मुहम्मद। खुदावंद मुताल सब मोमिनीन की ज़ियारत कबूल फरमाए, सबको सेहत व सलामती वाली ज़िंदगी अता फरमाए। इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के ज़हूर में ताजील फरमाए। हम सब का ख़ात्मा ईमान पे फरमाए। जिसने हमारे ज़िम्मे दुआएं कहीं खुदा हम सब की हाजात शरिया कबूल फरमाए। सबको मकामात मुक़द्दसा की ज़ियारत नसीब फरमाए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद वअज्जिल फ़रजक।